अस्सलाम वालेकुम। आज मेरे वीडियो का अनवान है इल्म व फजल और तालीमी नस्वां। शरीयत ने औरतों के इल्म के हसूल पर कोई पाबंदी आयद नहीं की। इल्म की अहमियत और अफादियत और अज़मत का अंदाज़ा इस समझ से लगाया जा सकता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सबसे पहली वही की इब्तदा ही इकरा से हुई और ये सूरत अलग का पहला लफ्ज़ है। अलग इंसान की उस हालत को कहते हैं जब वो माँ के रहम से ताल्लुक़ जोड़ता है और उसमें एक नई ज़िंदगी शुरू होती है। चुनांचे इरशाद बारी ताला है, इकरा बिस्मी रब्बिकल लज़ी खलक़। तर्जुमा, अपने रब के नाम से पढ़ जिसने पैदा किया। सूरत अलग की अगली आयत में भी कहा गया कि पढ़, तेरा रब सबसे बढ़कर बुजुर्गी वाला है जिसने कलम के ज़रिए इल्म सिखाया और इंसान को वो कुछ सिखाया जो वो नहीं जानता। कुरान में इल्म के साथ हिकमत की इस्तिलाह भी आई है और जाहिर है कि हिकमत में इल्म से ज़ायद मायने मौजूद हैं। इमाम गज़ाली ने इल्म के साथ फजीलत व फजल की इस्तिलाह का जिक्र करके लिखा है कि ये इल्म से ज़ायद और बरतर हकीकत है और इल्म के मुतरादाफ़ात में अदराक, शऊर और मार्फत जैसे अल्फाज भी बड़ी अहमियत रखते हैं। इल्म के मफ़हूम में जब वसअत हुई और हिकमत यानी कि फ़लसफ़ा और साइंस इसके दायरे में आ गई तो ऐसे इल्म का आलिम, हकीम और बाज़-औक़ात मुहक़्क़िक़ कहलाया। अमूमी तौर से इल्म में वसअत और फ़ौक़ियत ज़ायदा रखने वाले को फासिल कहने लगे, ताहम कानून शरीयत जानने वालों और अलूम दीनिया में दस्तरस रखने वालों को आलिम कहने का रवाज हर दौर में आम रहा। शरीयत ने वालिदैन को हदायत की है कि वो अपनी औलाद को तालीम व तरबियत से आरास्ता करें ताकि वो हक़ और बातिल में इम्तियाज़ करना सीख जाए और कजरो ना हो। इरशाद बारी ताला है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा। ऐ ईमान वालो, अपने आप को और अपने अहले खाना को जहन्नम की आग से बचाओ। और मुफस्सिरीन, मुहद्दिसीन, फुक़हा का इस अमर पर इत्फ़ाक़ है कि इस आयत की रूह से अपने आप को और अपने अहलो अय्याल को, बच्चों को जहन्नम की आग से बचाने के लिए तालीम और तरबियत के सिवा कोई ज़रिया नहीं। एक ख्याल ये है कि अहल से मुराद असलन बीवी है, इसलिए कहा जाता है कि माँ की गोद बच्चे की अव्वलीन तरबियत गाह है। मालिक बिन हवैरस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि हम चंद नौजवान दीन की तालीम हासिल करने के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में 20 दिन हाजिर रहे। घर लौटने लगे तो आपने फरमाया, जाओ अपने बीवी बच्चों की तरफ और उन्हीं में रहो और उनको दीन की बातें सिखाओ और उन पर अमल का हुक्म दो। हज़रत उमर ने एक बार अहले कूफा को लिखा, और अलामु निसाकुम सूरत अल-नूर, अपने बीवियों को सूरत नूर की तालीम दो। एक बार हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने 3 लड़कियों की परवरिश की और उनको अदब और सलीका सिखाया तो उसके लिए जन्नत है। बाज़ अहादीस की रूह से वो शख्स ज़्यादा सवाब का मुस्तहिक है जिसने बीवी बच्चों की तालीम व तरबियत पर अपनी तवज्जो सरफ की। शरीयत ने तालीम पर इसलिए जोर दिया कि तुलूए इस्लाम से कबल तालीम सिर्फ इस्तबदाद और तबक़े अगनिया तक महदूद थी, दूसरों को उसका मुस्तहिक नहीं समझा जाता था। इस्लाम दुनिया का सबसे पहला मज़हब है जिसने ये कैद उड़ा कर दी और उसने मर्द की तरह औरत के लिए भी वो शहरी होकर देहाती, अमीर हो व गरीब, तालीम का हसूल ज़रूरी और मुबाह नहीं बल्कि फ़र्ज़ ऐन करार दिया। जैसा कि इरशाद नबवी से ज़ाहिर है, तलबुल इल्म फ़रीज़ात अला कुल्ली मुस्लिम व मुस्लिमात। इल्म हासिल करना हर मुसलमान मर्द और औरत पर फ़र्ज़ है। मशहूर मालिकी फ़क़ीह अल्लामा इब्नुल हाज के नज़दीक दीन के मामले में शोहर से अपना हक़ तलब करना हर बीवी के लिए ज़रूरी है। अगर वो हाकिम के पास अपनी दीनी तालीम के तकाज़े का मुराफ़ा कर दे तो हाकिम पर लाज़िम है कि वो शोहर को इस
مطالبے کی تعمیل اور تکمیل پر مجبور کرے، کیونکہ عورت کا حق ہے کہ شوہر خود اسے تعلیم دے یا اسے گھر سے باہر جا کر تعلیم حاصل کرنے کی اجازت دے۔ امام فخر الدین حسن بن منصور حنفی نے اپنے مشہور فتوی عورت پر دین کا جاننا کب فرض ہوتا ہے میں صراحت کی ہے کہ طلب علم مسلمان مرد اور عورت دونوں پر فرض ہے۔ عورت کو کوئی متعین مسئلہ درپیش ہو، وہ نماز اور وضو وغیرہ کے مسائل سیکھنے کے لیے کسی علمی مجلس میں شریک ہو سکتی ہے۔ عہد حاضر کے تقاضوں کی روشنی میں دیکھا جائے تو تسلیم کرنا پڑے گا کہ عورت کا علم حاصل کرنا اتنا ہی ضروری ہو چکا ہے جتنا مرد کے لیے۔ شرف انسانیت کا مدار علم و فضل پر ہے۔ جس طرح ہوا اور پانی کے بغیر انسان زندہ نہیں رہ سکتا، اسی طرح علم و فضل کے بغیر وہ انسان نہیں بن سکتا، بلکہ حیوان کے قریب تر رہتا ہے۔ انسان بننے اور انسان کہلوانے سے پہلے فی الواقع حیوان ہی تھا۔ اسے حسب نسب کا پتہ تھا، نہ ذات و صفات کا، یہاں تک وہ کسی چیز کا نام تک بھی نہ جانتا تھا۔ یہ تو خلاق عالم کا کرم ہے کہ اس نے انسان کو وہ علم سکھایا جس سے انسان آشنا نہیں تھا۔ اس نے اسے سب سے پہلے القا، ہر چیز کا نام، اس کی حقیقت، اس کی خاصیت اور اس کی اہمیت سے آگاہ کیا، جیسا کہ قرآن پاک میں ہے وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا، اور اس اللہ نے آدم کو سب چیزوں کے نام سکھائے۔ اللہ نے انسان کو وہ عقل و شعور کی نعمت عظمیٰ بھی عطا فرمائی کہ وہ اس کی مدد سے نافع اشیاء سے مستفید ہوا اور مضر چیزوں سے محفوظ رہے۔ اس ابتدائی تعلیم و تربیت کے بعد خالق کائنات نے اسے دنیا میں اپنا نائب خلیفۃ الارض بنا کر بھیج دیا۔ اس کی مزید تعلیم و پرورش کی ابتدائی ذمہ داری اس کی ماں کے سپرد کی کہ وہ بچے کی ذہنی صلاحیتوں کی حفاظت اور صیانت کا فریضہ سر انجام دے، اور اس کے بعد کوئی ایسی قدغن نہ لگائی کہ وہ مرد استاد ہی سے تعلیم حاصل کر سکتا ہے۔ چنانچہ اسلام کی ابتدائی تاریخ میں جو جلیل القدر ہستیاں نظر آتی ہیں، ان کے علمی، ادبی، اخلاقی، روحانی، سیاسی اور جنگی کارناموں کا شہرہ ان کی ماؤں کی تربیت ہی کا نتیجہ تھی، اور یہ حقیقت آج بھی ثابت ہے کہ فی زمانہ نرسری جماعتوں تک نونہالوں کو جس آسان اور خوبصورت طریقے سے خواتین اساتذہ تعلیم دیتی ہیں، مرد اساتذہ نہیں دے سکتے۔ بچے عورتوں سے مانوس ہوتے ہیں، انہیں ایسے تعلیمی اداروں میں تعلیم کے ساتھ ساتھ ممتا کا سا پیار اور شفقت بھی ملتی ہے، لیکن عورت کی اس فضیلت کے باوجود اسے ناقص العقل قرار دیا جائے تو حیرت ہوتی ہے۔ حالانکہ مسلمانوں کی تاریخ گواہ ہے کہ عورت کو جہاں بھی موقع ملا اس نے اپنے اوپر مرد کی عائد کردہ بے جا پابندیوں اور معاشرے کی پیدا کردہ مشکلات اور موتی زبانہ خیالات کے باوجود علوم و فنون کے حصول میں کامل ہمت مستعدی دکھلائی اور علم و فضل میں اتنا شہرت حاصل کر لی کہ جو مرد اسے حقیر محکوم سمجھتے تھے وہی اس کے سامنے زانوے تلمند طے کرنے پر مجبور ہوئے۔ مشہور شیخ ابو حفص کا بیان ہے کہ جب تک میں نے ام علی زوجہ احمد خضر کو امام علی زوجہ احمد خضر کو نہ دیکھا تھا، اس وقت تک میں عورتوں کے جنس ہی کو حقیر سمجھتا تھا اور ان سے باتیں کرنا شکرودہ خیال کرتا تھا، مگر جب اس پارسا عورت سے ملاقات ہوئی تو مجھے علم ہوا کہ اللہ تعالیٰ اپنی نعمت معرفت سے جسے چاہے نوازتا ہے، خواہ مرد ہو یا عورت۔ یہ حضرت ام علی اپنے وقت کی عارف باللہ خاتون تھی جس کی ولایت کو سب نے تسلیم کیا۔ عورت کو حقیقی سمجھنے والے ہندو قوم کی مذہبی کتاب رگوید میں 1 درجن کے قریب ایسی خواتین کا ذکر موجود ہے جنہوں نے دید اور منتروں میں رشیوں کا درجہ پایا۔ ہندو ہی کی قدیم تاریخ میں علمی قابلیت میں گارگی، متیری اور بھاربی نے شہرت حاصل کی۔ علم حساب میں لیلا دو، علم سحر میں بوجھ راج کی رانی بھانو متی، علم نجوم میں راجہ بکرم کے عہد کی کہنا، سیاست میں اہلیہ بائی پارسائی میں میراں بائی وغیرہ وغیرہ۔
ने शोहरत पाई। हिंदू मजहब से कतई नज़र इस्लाम का आफताब जहाँ ताब मुनव्वर हुआ तो उसकी ज़िया पाशा ने औरत के जुल्मत कदमों तक फैल कर मसरूम आलम सन नाजुक की फाबिदा सलाहियतों में उजाला कर गई। औरत ने मौसम इंसानियत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सना से इतना फ़ायदा उठाया और नूर इस्लाम की हदायत से इतनी मुस्तफ़ीज़ हुई कि नहायत कलील मुद्दत में इसकी इल्मी, अदबी, रूहानी, अखलाकी खूबियों का दांग अफाक बोलने लगा। यहाँ तक मुसलमान औरत खुद इल्म के अफलाक पर आफ्ताब आलमताब बन कर चमकने लगे और उसके सामने वो अकाबर सलफीन जानवी तिलमिस तैन करने लगे जिनका नाम बसद अकीदत व इहतराम लिया जाता है। हज़रत जवेरिया इतनी सादी इल्म थी कि हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास, अब्दुल्ला बिन उमर और हज़रत मुजाहिद ऐसे अकाबर साहबा और ताबईन जो इल्म फजल के आफ्ताब महताब बनकर चमके आपसे तालीम हासिल करते रहे और उन्हें हज़रत जवेरिया की शागिर्दी पर फ़ख्र रहा। हज़रत उम्मे साद के दरसे कुरान में मर्द भी औरतों के बराबर मौजूद होते, मगर सहाबा इकराम ताबईन वो सबसे ज़्यादा फैज़ जिन अजीम ख़वातीन से मिला वो उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सदीक़ा थी। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सदीक़ा का नाम नामी इसमें ग्रामी सुनते ही बड़े बड़े जलील और कदर उलमा इकराम मुहद्दिसीन मुफस्सरीन के जिन भी इज़्ज़त व एहतराम झुक जाती हैं। आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हा कुरान करीम की हाफ़िज़ा और अपनी वक़्त की बुलंद पाया मुहद्दिसा थीं। मुहक्किकीन का इस अमर पर इत्तफ़ाक़ है कि दीन इस्लाम का एक तिहाई हिस्सा हज़रत आयशा के ज़रिए हम तक पहुँचा है। हज़रत अबू हुरैरा के बाद हदीस की सबसे ज़्यादा रवायतें इन्हीं की हैं। इसके अलावा आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हा इल्म असरारुद्दीन, कलाम, तारीख़, इंसाफ, शेर व सुफ़न इल्म फ़नून में मलका ख़ास रखती थीं। इस्लाम ने कि इल्म दीन की बड़े फजीलत बयान की और उसके सीखने और सिखाने की बहुत ज़्यादा तरगीब दी। सहाबियत में हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का मकाम और मर्तबा सबसे ऊंचा था और हदीस के रिवायात और इसके सोबत बयान में तो वो मर्द सहाबा से भी बढ़कर थीं। इनके इल्म और फजल और बसीरत का इतराफ़ उनके अपने दौर के असातीन इल्म ने भी किया। उनके तलमीज़ ख़ास और भांजे हज़रत उर्वा बिन ज़ुबैर का बयान है कि मैंने हज़रत आयशा से ज़्यादा कुरान और फ़ज़ाइल, हलाल व हराम, शेर व अदब, अहले अरब की तारीख़ और उनके हसब नसब को जानने वाला किसी को नहीं देखा। उर्वा बिन ज़ुबैर मज़ीद फरमाते हैं कि एक बार मैंने हज़रत आयशा से सवाल किया, खाला जान आपने तिब कैसे सीखी? कहने लगे कि जब कभी मैं या कोई दूसरा शख्स बीमार होता तो उसका इलाज बताया जाता, इसी तरह लोग एक दूसरे को इलाज बताते और मैं उसे याद रखती। इब्ने अबी मलैका ने भी तशरीह की है कि मैंने हज़रत आयशा से अर्ज़ किया कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की दुख्तर नेक होने के नाते से आपकी फसाहत व बलागत पर कोई शक नहीं, मगर आपने तिब कहाँ से सीख ली? जवाब में हज़रत आयशा ने फरमाया कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कभी अलील होते तो बाहर से आने वाले तिब्बी वफूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इलाज फरमाते और मैं उसे ज़हन नशीन कर लेती। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा बाइल्म होने के साथ साथ बहुत ज़्यादा बाअमल भी थीं। इल्म शरीयत की तरवीज व अशात में आपने जो भरपूर हिस्सा लिया दीगरे सहाबियात के मुकाबले में कई गुना बढ़कर था। जलील कदर साहबा आपकी खिदमत में अहादीस की संद हासिल करने के लिए आया करते थे। आप पर्दे में बैठकर उन्हें मसाइल शरीयत के हाल से आगाह फरमाती। इमाम ज़हरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का बयान है, सब लोगों का इल्म अगर जमा किया जाए और फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुतहहरात के इल्म का उसमें इजाफ़ा किया जाए तो हज़रत आयशा का इल्म फिर भी ज़्यादा वसी होगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस जिन सहाबा और सहाबियात ने सबसे ज़्यादा रवायात की उनमें हज़रत आयशा नुमायाँ नज़र आती हैं। उनकी रवायात की फजीलत उससे बढ़कर और क्या हो सकती है कि उन्होंने ये रवायात बराह रास्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रवायत की है। बाज़ उन्होंने हज़रत अबू बकर, उमर, सैयदा फ़ातिमा तो ज़हरा, साद बिन अबी वक़ास वगैरह वगैरह से सुनकर भी रवायत की।
ان کی روایات کی کل تعداد 2210 ہے، جن میں سے 174 احادیث متفق ہیں۔ صحیح بخاری اور مسلم دونوں میں موجود ہیں، علاوہ چونکہ احادیث بخاری اور 49 حدیث مسلم میں موجود ہیں اور باقی دیگر کتب احادیث میں مذکور ہیں۔ حضرت عائشہ کا شمار حفاظ حدیث میں ہوتا ہے۔ محدثین و مورخین نے اعتراف کیا ہے کہ حضرت ابو ہریرہ، حضرت عبداللہ بن عمر اور حضرت انس کے علاوہ کسی اور صحابی کی روایات حضرت عائشہ صدیقہ جتنی نہیں ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال اور افعال اور اسوہ حسنہ سے اس قدر قربت اور واقفیت ہی کے نتیجے میں اکابر صحابہ تک مسائل دریافت کرنے کے لیے حضرت عائشہ کی طرف رجوع فرماتے۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری ایسے فقیہ و عالم صحابی کہتے ہیں، ہم اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کبھی کسی حدیث کے معاملے میں مشکل پیش آئی اور ہم نے اس سلسلے میں حضرت عائشہ سے دریافت کیا تو انہیں اس کا علم ضرور پایا۔ حافظ ابن حجر اسقلانی نے حضرت عائشہ کی حدیث کا استفادہ کرنے والے 88 افراد کے نام گنوانے کے بعد لکھا ہے کہ ان کے علاوہ بھی ایک بہت بڑی تعداد نے آپ سے روایت کی، ان میں جہاں حضرت عمر بن عاص، ابو موسیٰ اشعری اور عبداللہ بن زبیر جیسی اصحاب سیاست ہیں، وہاں ابو ہریرہ، ابن عباس اور ابن عمر ایسے محدثین بھی سرخیر تابعین میں سعید بن مسیب اور علقمہ بن قیس کی شہرت تو حضرت عائشہ کے علم و فضل ہی کی رہیں۔ عمر بنت عبد الرحمن کے متعلق ابن حیان کے الفاظ ہیں، حضرت عائشہ کی روایات کی سب سے زیادہ جاننے والی تھیں۔ حضرت عائشہ کے علاوہ دیگر ازواج مطہرات اور صحابیات نے بھی حدیث کی ترویج و اشاعت میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا اور دین اسلام کی خدمت میں پیش رہی ہیں۔ حضرت ام سلمہ کے متعلق محدثین کرام کا بیان ہے کہ علم حدیث میں حضرت عائشہ کے سوا کوئی آپ کا ہمسر نہ تھا۔ آسمان علم کے روشن ستارے حضرت ابو ہریرہ اور ابن عباس آپ کے شاگردوں میں سے تھے۔ ام المومنین حضرت ام سلمہ نے بہت سی احادیث رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے براہ راست اور بعض حدیثیں حضرت ابو سلمہ اور حضرت فاطمہ سے بالواسطہ روایت کی ہیں، جبکہ 35 سے زیادہ صحابہ و تابعین نے، جن میں مرد اور عورتیں دونوں شامل ہیں، ان سے احادیث روایات کی۔ ان کی روایات کی تعداد 378 ہے، جن میں سے 13 متفق اور مزید 3 بخاری اور 13 مسلم میں پائی جاتی ہیں۔ حضرت عمر کی صاحبزادی اور ام المومنین حضرت حفصہ بھی حفظ حدیث میں پیش رہیں۔ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے براہ راست احادیث روایت کی اور بعض کو حضرت عمر سے روایت کی۔ پھر ان سے روایت کرنے والوں میں ان کے بھائی عبداللہ بن عمر، ان کے لڑکے حمزہ، ان کی بیوی صفیہ، ام بشر الانصار یا مطلب بن وداع اور حارثہ بن وہب وغیرہ ہوئے۔ نمایاں کتب حدیث میں حضرت حفصہ کے 60 روایات ملتی ہیں، جن میں 4 صحیحین ہیں اور 6 مسلم میں ہیں۔ ام المومنین حضرت ام حبیبہ حضرت ابو سفیان کی صاحبزادی تھی۔ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے 165 احادیث روایات کی، جن میں 2 متفق ہیں، ایک مسلم میں زائد ہے۔ ان سے پھر ان کی دختر حبیبہ بائی حضرت امیر معاویہ، عبداللہ بن عتبہ وغیرہ وغیرہ۔ اسماء بنت ابی بکر حضرت زبیر کی زوجہ تھیں۔ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے متعدد احادیث روایت کی۔ ان سے جن صحابہ تابعین نے ان احادیث کو دوسرے لوگوں تک پہنچایا، ان میں عبداللہ بن زبیر، عبداللہ بن عروہ، عبادہ بن عبداللہ، عبداللہ بن عباس وغیرہ وغیرہ شامل ہیں۔ اسماء بنت ابی بکر کی روایات کی تعداد 58 سے ان میں سے 13 احادیث متفق علیہ ہے۔ صحیح بخاری میں 15 اور صحیح مسلم میں 4 حدیثیں اور ہیں۔ محدثین نے حضرت عمرہ بنت عبد الرحمن کی روایات پر بہت اعتماد کیا، اس لیے کہ وہ حضرت عائشہ کی گود میں پروان چڑھی تھی۔ انہوں نے حضرت عائشہ کے علاوہ ام حشام بنت حارثہ اور حضرت ام حبیبہ اور حمنہ بنت حجج سے بھی روایت کی۔ ان سے اپنے وقت کے اکابر نے حدیث کی روایت کی، جن میں امام زہری، عبد الرحمن بن ابو بکر وغیرہ وغیرہ
جیسے آئمہ شامل ہیں عمرہ بنت عبد الرحمن کی علمی عظمت کا اندازہ نامور محدثین کی آراء سے لگایا جا سکتا ہے۔ حدیث کی حفاظت اور اشاعت میں شریک ہونے والوں میں حضرت حفصہ بنت سیر و تند کا نامی اسم گرامی بھی نمایاں ملتا ہے۔ انہوں نے 12 سال کی عمر میں قرآن حفظ کر لیا، بعد میں حصول حدیث میں مصروف رہیں۔ انہوں نے یحییٰ بن سعید، انس بن مالک وغیرہ وغیرہ حضرت حسن بصر کی والدہ خیرہ سے حدیث کی روایت کی۔